अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैर व आफियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज हमारा सबक है सबक नंबर 3, 10वीं क्लास, नई किताब 2026-27। और आज हम सबक नंबर 3, इखलाक नबी ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस सबक का आज हम खुलासा पढ़ेंगे। तो अज़ीज़ तलबा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट खुलासा होने वाला है, क्योंकि जो ये जो सबक है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में है। ये एग्ज़ाम के लिहाज से बहुत ही अहम सबक है। तो सबसे पहले अपने खुलासे की जानिब जाने से पहले सबक का देख लेते हैं उन्वान। इखलाक नबी ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ से लिया गया है? सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिल्द 2 से लिया गया है। मुसन्नफ़ कौन है? शिबली नुमानी है। और शिबली नुमानी 1857 में पैदा हुए और 1914 में इनकी वफात हुई। तो अज़ीज़ तलबा, अपने खुलासे की जानिब जाते हैं। सबक नंबर 3 का खुलासा। सबक का उन्वान, सबक का नाम इखलाक नबी ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसन्नफ़ का नाम शिबली नुमानी और माखज़ है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिल्द 2 से। तो अज़ीज़ तलबा, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ या हर वीडियो में तकरीबन बताता हूँ कि खुलासा जो है एक समरी होती है सबक की। तो जब आप सबक को पढ़ते हैं, इखलाक नबी, जब आप किताब से सबक को पढ़ेंगे तो उसी तरतीब से, जिस तरतीब से इखलाक नबवी का सबक लिखा हुआ है, उसी तरतीब से आपने एक समरी बना लेनी है। वो आप एक दफ़ा उस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आपको आपके जहन में वो समरी आ जाएगी। तो वो समरी जो है उसी लिहाज से लिखना है, उसकी तरतीब चेंज नहीं करनी। जिस तरतीब से सबक में जिस तरतीब से सबक दिया गया है, खुलासे को उसी तरतीब से आपने रखना है। अगर तरतीब वहां पे आप गलत करते हैं, मतलब आखिरी अल्फाज पहले ले आते हैं और पहले जो है वो बाद में ले जाते हैं, तो वो खुलासा गलत कंसीडर किया जाएगा। तो अजीज तुलबा, अपना टॉपिक शुरू करते हैं खुलासे का। ये सबक हजूर अकरम खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला अखलाक व आदात की जामे और मुस्तनद तस्वीर पेश करता है। मौलाना शिबली नुमानी, जो कि राइटर है, ने नहायत हिकमाना अंदाज में ये असूल कायम किया है कि किसी इंसान के अखलाक को जानने के लिए इन अफराद की गवाही सबसे ज्यादा मोतबर होती है जो इसके साथ तवील अरसे रहे हों और इसकी निजी और इज्तिमाई जिंदगी के आईनी शाहिद हों। इसी बिना पर मुसन्नफ ने हजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक मुबारका को बयान करने के लिए उम्महातुल मोमिनीन, अहले खाना और करीबी सहाबा के अक़वाल को बुनियाद बनाया है। ये वो लोग हैं जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में किसी न किसी तरीके से साथ रहे, ताकि हजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत हर पहलू से वाज़ेह हो सके। सबक में सबसे पहले हजरत खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की गवाही पेश की गई है। ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा मुहतरमा है। हजरत खतीजा तो कुबरा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा मुहतरमा है, जो हजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ीक हयात रही हैं और आगाज़ वही जैसे नाजिक दौर में आप खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और करदार की सबसे बड़ी शाहिद थी। वो हजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए इन औसाफ का जिक्र करती हैं जो एक कामिल इंसान और सच्चे नबी की पहचान है, जैसे सुलह रहमी, कमजोरों की मदद, मकरूजों का बोझ उठाना, मेहमान नवाजी, हक की हमायत और मुसीबत ज़दा लोगों के काम आना। इस बयान से ये वाज़ेह होता है कि खत्म नबूवत से कबल भी हजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक वाला की बुलंद तरीन मिसाल थे और अल्लाह ताला ने आप खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी रुस्वा नहीं फरमाया। इसके बाद हजरत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बयान नकल किया गया है, जो हजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरेलू इखलाक और रोजमर्रा आदात की नहायत मोतबर रावी हैं। इनके मुताबिक हजूर खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना किसी को बुरा भला कहते थे और ना बुराई के जवाब में बुराई करते थे, बल्कि माफ करना और दरगुजर फरमाना आप खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी। आप खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खातमुन नबिय्यीन इसलिए लिखते हैं हम कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। उसके बाद अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी, इसके बाद कोई नबी क़यामत तक नहीं आएगा।
تو یہ خاتم النبیین۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم آسانی کو پسند فرماتے اور ذاتی معاملات میں کبھی انتقام نہ لیتے، البتہ اگر اللہ کے احکام کی خلاف ورزی ہوتی تو حدود الہی نافذ فرماتے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نہ کسی پر لعنت کرتے، نہ کسی کو مارتے، حتیٰ کہ غلام، خادم، عورت یا جانور تک پر ہاتھ نہ اٹھاتے۔ گھریلو زندگی میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم خوش مزاج، مسکراتے ہوئے اور نرم لہجے کے حامل تھے۔ گفتگو اس انداز سے فرماتے کہ سننے والا بات کو آسانی سے یاد رکھ سکتے۔ یہ تمام اوصاف حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت اعتدال کا ثبوت ہے۔ اچھا عزیز طلبہ، یہ جو خلاصہ ہے یہ ایک پیرے کی شکل میں ہے، آپ اس کو سرخیوں کی شکل میں اگر دیکھیں گے تو اور زیادہ مناسب ہو جائے گا۔ جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت، پھر وہ سرخی دے کے اس کے آگے لکھنا، اور حضرت عائشہ صدیقہ نے کیا کہا وہ سرخی دے کے آگے، مطلب آپ اس کے بارے میں لکھ سکتے ہیں۔ حضرت ختیجہ کی کوٹیشن دے کے آپ حضرت ختیجہ کے بارے میں ایک سرخی دے کے اس کے بعد وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا فرماتی ہیں وہ لکھ سکتے ہیں، تو وہ ایک خوبصورت لگے گا اور اس میں آپ کے نمبر اور زیادہ آنے کے چانس ہوتے ہیں۔ حضرت علی کا بیان حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے مزید گہرے پہلو سامنے لاتا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم خوش اخلاق، نرم دل اور مہربان تھے، تند مزاج نہ تھے۔ عیب جوئی، فضول گفتگو اور بے مقصد بحث سے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اجتناب فرمایا۔ دوسروں کے عیب تلاش کرنا، ان کی ٹو میں لگنا یا انہیں برا کہنا آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت نہ تھی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو ہمیشہ بامقصد اور مفید ہوتی تھی۔ اصحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات اس قدر توجہ اور ادب سے سنتے کہ گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجلس میں انتہائی وقار کے ساتھ بیٹھتے، دوسروں کی بات پوری توجہ سے سنتے اور کسی کی گفتگو کے درمیان قطع نہ فرماتے۔ سخاوت، سچائی، خوش اخلاقی اور دل آویزی آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی نمایاں صفات تھیں۔ پہلی نظر میں لوگ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے روپ سے متاثر ہو جاتے، لیکن قربت حاصل ہونے پر محبت دل میں جاگزیں ہو جاتی۔ حضرت ہند بنت ابی اعلیٰ رضی اللہ تعالیٰ کا بیان بھی حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی تکمیل کرتا ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نہایت نرم ہوتے، کسی کی دل آزاری پسند نہ فرماتے اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر شکر ادا کرتے تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے پینے میں بھی سادگی اور قناعت کا مظاہرہ فرماتے اور کسی نعمت میں عیب نہ نکالتے، البتہ جب حق کی مخالفت ہوتی تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ جاتا اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پوری قوت سے حق کا دفاع کرتے، مگر ذاتی معاملے میں کبھی انتقام نہ لیتے۔ اس سے یہ حقیقت سامنے آتی ہے کہ حضور خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ بھی ذاتی نہیں بلکہ خالصاً دینی اور اصولی ہوتا تھا۔ تو عزیز طلبہ، اس طرح ہمارا سبق اخلاق نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خلاصہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آئی ہوگی، اور آج کی ویڈیو عزیز طلبہ اتنی تھی۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔